पाकिस्तान पाकिस्तान तेरी आन तेरी शान पाकिस्तान पाकिस्तान जीवे जीवे पाकिस्तान जीवे जीवे पाकिस्तान तेरी आन मेरी शान पाकिस्तान पाकिस्तान हम सबकी पहचान पाकिस्तान पाकिस्तान हम सबकी जान पाकिस्तान। लें जी, आपको अब अपने दूसरे हिस्से में ले चलते हैं, क्योंकि अभी कुछ ये आसार नज़र आ रहे हैं कि प्रोग्राम शुरू होने से पहले पाक फ़ौज के हक़ में कुछ नारे जो कि बहुत अरसे से बहुत मादूम हो चुके थे, अब जो है वो यहाँ ये दोस्त जो हैं इनमें वो भी हैं जिन्होंने ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया है उसका, और फिर वो जो दूसरों को लेके आए हैं दोस्त वो भी उसमें शामिल हैं। और ये पाकिस्तान पाक फौज पाक फौज पाक फौज चौधरी परवेज इकबाल लोसर डॉक्टर चौधरी परवेज इकबाल लोसर डॉक्टर चौधरी परवेज इकबाल लोसर पाक फौज डॉक्टर चौधरी इकबाल लोसर डॉक्टर चौधरी इकबाल लोसर पाक फौज पाकिस्तान पाकिस्तान पाकिस्तान। ਵੱਡਾ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੈ ਜਿਸਲੇ ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ ਰੂਸ ਤੇ ਆਵੇ ਉਸਲੇ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਨਾਰਾ ਲਾਉਂਦਾ ਇਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਔਰ ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਨੂੰ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਗੱਲ। ਮੁਸ਼ਕਲ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਤਨੇ ਔਰ ਯਜ਼ੀਦ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਝੰਡਾ ਚੁੱਕਿਆ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਦਾ ਔਰ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਆਨਰ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ 'ਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। बेशक बेशक सईद साहब जबरदस्त जिंदाबाद। और आज़ाद भाई ये खुरम शाह साहब बेल्जियम से हैं, ये कराची से हैं, ये जो अंसर बट के साथ खड़े हैं ये हमारे स्टार हैं टिकटॉक के जी माशाल्लाह। और ये स्पेशल ट्रेन पे आए हैं बेल्जियम के और जंग के। बिल्कुल जनाब, शाह साहब को हम लोग फ्रैंकफर्ट में वेलकम कहते हैं और नजीम डार साहब को फ्रैंकफर्ट में वेलकम कहते हैं। इनकी बड़ी काफिश है पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान की कम्युनिटी के लिए। तो साहब जी, अभी हमारा जो प्रोग्राम है आज का वो शुरू होने में थोड़ा टाइम है, तो मैंने ये इस टाइम से फ़ायदा उठाते हुए हमारे जो एक दोस्त हैं वो थोड़ा अपना तारुफ भी करवा देंगे, अपना जो इनका इस तंजीम के अंदर क्या मुकाम है वो, और दूसरा जो आज का प्रोग्राम है पाक फ़ौज को सलाम, पाक फ़ौज जिंदाबाद, इसके इनका क्या आज का मकसद है जी, अपना तारुफ करवा दें थोड़ा। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। शफीक मुराद, चीफ एग्जीक्यूटिव शरीफ एकेडमी जर्मनी। आज जो प्रोग्राम हो रहा है ये पाक फ़ौज और पाकिस्तान के साथ मोहब्बत की बुनियादों पर हो रहा है, और हमारा मकसद ये है कि पाकिस्तान की सालमियत और पाकिस्तान की बका के लिए ये ज़रूरी है कि हम जहाँ भी हों पाकिस्तान की मोहब्बत में प्रोग्राम मुनक़िद करें। और तमाम कम्युनिटी आज यहाँ पे इकट्ठी है, तमाम लोग बहुत जज्बे के साथ यहाँ आए हैं, और इसके साथ हमारा मकसद है कि पाक फ़ौज को खराज तहसीन पेश किया जाए। पाक फ़ौज ने जिस तरह अभी तक हमारे मुल्क की हिफाजत की है, उनकी कुर्बानियाँ हैं, जो पाक फ़ौज का पूरा पाकिस्तान बनने से लेके अब तक जितनी जंगें लड़ी, जितने महाजों पे फ़ौज ने अपना किरदार अदा किया, और जिस तरह के हमारे मुल्क की माओं ने बच्चे फ़ौज में भेजे और फिर वो शहीद भी हुए, तो ये तमाम सिलसिला जो है इसको भी हम खराज तहसीन शहदा को भी आज पेश करेंगे, और जो हमारी फ़ौज है उसको भी पेश किया जाएगा। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू। लें जी, एक माहौल अंदर का था और एक माहौल ये बाहर है, लोग जो हैं इकट्ठे हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, जिस तरह हमारा है पाकिस्तानियों का एक स्टाइल, अंदर जो इंतज़ार हो रहा है, ये बाकी बात जो कुछ दोस्त मेहमान जो आ रहे हैं उनके इस्तकबाल के कुछ लोग बाहर खड़े हैं, तो ऐसे ही लग रहा है जैसे कोई शादी का माहौल है यहाँ पे। पाकिस्तान जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। डॉक्टर चौधरी इकबाल लोसर जिंदाबाद, डॉक्टर चौधरी परवेज इकबाल लोसर जिंदाबाद, जान प्यारा जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, अंसरबाग जिंदाबाद। हम हैं पाकिस्तान पाकिस्तान हम हैं पाकिस्तान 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 हम हैं पाकिस्तान जिंदाबाद।
لیں جی مہمان میرا خیال ہے جنہوں نے آنا تھا تقریباً آہستہ آہستہ سارے پہنچ چکے ہیں اور اب جو پروگرام ہے اب اس کا آغاز باقاعدہ جو ہے وہ دے گا. اس سائڈ پہ انہوں نے کچھ ٹیبل جو ہیں وہ خواتین کے لیے بھی مختص کیے ہوئے ہیں. باقی کچھ جو رونق ہے پروگرام کی وہ بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے. مہمانوں کو کیا کیا جا رہا ہے اپنا استقبال جس طرح ہمارے پاکستانی قوم پاکستانی نیشن میں ہوتا ہے مہمانوں کو ویلکم. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. لے جی آج ہمارے ساتھ کچھ دوست موجود ہیں جو آج بڑی بڑی دور سے یہاں تشریف لائے. آج کا جو پروگرام تھا ہماری پاک فوج کے لیے تو اس کے لیے تھوڑا سا ہم تعارف بھی لیں گے اور تھوڑے تھوڑے ان سے تاثرات بھی لیں گے کہ انہوں نے آج کا پروگرام کیسا پایا. آپ اگر تھوڑا پہلے اپنا تعارف کروا دیں پھر اپنا کچھ بتائیں آج کا پروگرام کے بارے. جی میرا نام غلام گوس ہے جی میں ڈیسن باغ سے آیا ہوں جی. اور آج کا جو پروگرام ہوا بہت اچھا پروگرام ہوا اور یہ سب لوگوں نے بتایا کہ یہ سب لوگ خواجہ پاکستان کے ساتھ ہیں اور پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم کو بڑی خوشی ہوئی دلی خوشی ہوئی بہت کامیاب. بہت شکریہ جی. لیں جی السلام علیکم میں علی اختر چودھری جی ڈیسن باغ سے رہتا ہوں جی. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس پروگرام کی بھی ضرورت تھی جو اس وقت حالات چل رہے ہیں جی جی اس کے مطابق اس کی بہت ضرورت ہے. ٹھیک ہے. ملک میں یہ گانگت جو ہے نا اس کا آواز تھوڑی اونچی. ہاں یہ گانگت جو ہے نا اس جی کی بہت ضرورت ہے جی. اور انشاءاللہ تعالیٰ ایسے پروگرام اگر تواتر سے چلتے رہے جی تو انشاءاللہ تعالیٰ ہماری جو نسل جو گمراہی کی طرف جا رہی ہے جی وہ اپنے ملک کی طرف محبت کی طرف انشاءاللہ جائے گی. بالکل انشاءاللہ. لیں جی السلام علیکم جی میرا نام تصور بتوال ہے جی. بہت اچھا پروگرام ہوا ہے. ہم سب نے مل کے پاکستان اور فوج کا اس کے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ ساتھ رہیں گے. جو بھی کچھ شہر سازش میں آئے اس کو ہم کچل دیں گے. ہم صرف پاکستانی اور پاکستان فوج زندہ باد. بہت شکریہ. تھینک یو جی. ایک اور دوست ہمارے ساتھ ہیں تھوڑا تعارف بھی کروائیں گے اور آج کے پروگرام پہ ان کے تاثرات کیا ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام بحال چوہان ہے اور ہم اس پروگرام میں جو ہے نا استحکام پاکستان کے لیے اور پاک فوج کے لیے یہ پروگرام تھا جی. اور ہم تمام دوست جو یہاں پہ مقیم ہے جنہوں نے شرکت کی ہے وہ پارٹی جو ہے نظریات ان کو بالا رکھ کر جی وہ شریک ہوئے. ہم ان سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ وہ آئندہ بھی ایسے پروگرام بڑھ چڑھ کے حصہ لیں گے اور ہمیشہ پاکستان اور پاکستان کے لیے ہمیشہ وہ جو ہے کام کریں. بہت شکریہ جی. تھینک یو جی. ہمارے ساتھ ایک اور دوست ہے معروف دوست یہ اپنا تعارف بھی کچھ کروائیں گے اور آج کے پروگرام پہ بتائیں گے. جی السلام علیکم. تواڈے تمام سننے والوں نو دیکھنے والوں ناظریناں نو میری طرفوں السلام علیکم. میرا نام چودھری عامر وڑیچ جمنا گجرات سے. میں تقریباً عرصہ 28 ایئر سے ادھر یورپ میں ہوں اور ادھر ابھی میں فرینکفورٹ میں ہوں. ادھر ہی میری رہائش ہے. اچھا جرمن میں. ٹھیک. تو آج جو پروگرام ہوا ہے ماشاءاللہ یہ بہت مثالی اور بہت زبردست پروگرام ہے. تمام پروگرام سب کا پروگراموں کا انہوں نے ریکارڈ توڑا ہے. جی یہ اسی وجہ سے ممکن ہوا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میرے اس نظریے اور سوچ کے مطابق یہ اتنی زیادہ گیدرنگ اس وجہ سے ہوئی ہے کہ جو واز لگائی تھی نا انہوں نے کہ آؤ پاکستان کی خاطر, یہ کسی بندے کا کسی جماعت کا کسی سیاسی کا یہ جلسہ نہیں تھا. یہ پاکستان کے لیے آئے تھے, پاکستان آرمی کے لیے آئے تھے, پاکستان آرمی کی محبت کے لیے لوگ اتنے اکٹھے ہو گئے. بہت شکریہ جی. تھینک یو ویری مچ. لے جی ہمارے ساتھ کچھ نوجوان بچے بچے. اچھا پروگرام تھا جی ماشاءاللہ. آپ کو انجا لے بہت جی مزہ آیا ہے. بس بڑا اچھا پروگرام تھی. اچھا چلو بہت اچھا جی. بہت مزہ آیا. بہت اچھا پروگرام تھا. کتوں کیڑی جگہ تو آئے؟ ڈیٹسن باغ. آپ کو اچھا چلو بھی آپ نے کچھ نہیں کہنا. اللہ ہمیں بہت پیار پاکستان سے. ویری نائس. چلو ویری گڈ. بہت اچھا جی. آپ نے ہمارے پاس دوستوں کی گفتگو سنی, ان کے تاثرات سنے. ہمارے ساتھ اس وقت ہماری ایک بہن موجود ہیں
जो आज प्रोग्राम में शामिल थी वो भी अपना कुछ थोड़ा तासुर देंगी। कैसा रहा प्रोग्राम? जी अस्सलाम वालेकुम। आज हम इधर फ्रैंकफर्ट में जमा हुए हैं अपने पाकिस्तान के लिए। तो इधर कोई भी ऐसी बात हमने नहीं सुनी जो सियासत के हवाले से हो। तो खुशी की बात है कि सब एक परचम के नीचे सारे इकट्ठे हुए हैं और पाकिस्तान की ही बात की गई है, पाकिस्तान की फ़ौज की। बेशक हम गैर मुल्क में रहते हैं लेकिन हमारे सारे आबाओ अजदाद बहन भाई सब पाकिस्तान में बसते हैं। उनकी हिफाजत के लिए हमारी फ़ौज बॉर्डर पे अपनी जान हथेली पे रख के खड़े होते हैं, तो हमें इनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। तो पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया जी। अभी आपने कुछ अच्छी बातें सुनी दूसरे दोस्तों से। हमारी एक बहन, तभी एक और बहन हमारी मौजूद हैं, ये भी आज के प्रोग्राम में शामिल थी। ये थोड़ा अपना तारुफ भी करवाएंगी और बताएंगी कि आज के प्रोग्राम इनको कैसा लगा। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम समर खान है, मैं दामशक से हूँ, मैं एक सोशल वर्कर हूँ और तंजीम हमें पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखती हूँ और मैं इधर पाकिस्तान की जो माइग्रेंट्स हैं, असाइलम सीकर्स हैं, उनकी मदद करती हूँ। तो आज इधर जो फ्रैंकफर्ट हाई में जो प्रोग्राम था ये उन पाकिस्तानियों के लिए था जिनको अपने मुल्क से, अपने जन्म से मोहब्बत है और मुझे ये प्रोग्राम अच्छा लगा। इतनी प्यार मोहब्बत देख के और दूसरों को भी देख के वो लोग इस प्रोग्राम से खुश हुए हैं। तो अच्छा लगता है कि बाहर भी ओवरसीज़ हैं जो अपने मुल्क से बहुत प्यार करते हैं। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू।